हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। आज हम नार्सिसिस्ट के जुल्म के बारे में बात करेंगे और एक इस जालिम नार्सिसिस्ट को के बारे में बात करने के लिए मैं एक शेर का सहारा लेना चाहूँगा। शायर कहता है कि जालिम ऐसा कि मेरे ज़ख्म को एहसान कहे, जालिम ऐसा कि मेरे ज़ख्म को एहसान कहे, जख्म दे फिर मेरी चीखों को तूफान कहे। ये शेर उस जालिमाना रवैये की अक्कासी करता है जहाँ कोई शख्स हमें दिए हुए दर्द को एक नायत करार दे। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जालिम नार्सिसिस्ट के साथ जब इंटरेक्ट करते हैं तो आपको बहुत सारी नाइंसाफियों का सामना करना पड़ता है, और हम आपको बताएंगे कि इन नाइंसाफियों को कैसे हैंडल करने की ज़रूरत है। नार्सिसिस्ट एक ऐसा शख्स होता है जो कि अपनी ही दुनिया में रहता है। वो लोगों पे जुल्म करता है लेकिन कभी अपनी जिम्मेदारी कबूल नहीं करता। उस जुल्म के कॉन्सिक्वेंसेस को कभी ऑन नहीं करता और हमेशा अपनी जुल्म की जिम्मेदारी भी और या उसके कॉन्सिक्वेंसेस की जिम्मेदारी भी किसी और पे डाल देता है। नार्सिसिस्ट अपने इर्द गिर्द रहने वालों पे कॉन्टीन्यूसली माली या जज्बाती यानी इमोशनल जुल्म करता रहता है, और वो इंतहाई चालाकी के साथ हर एक सिचुएशन में निकल जाता है, यानी उसको कोई मुवर्द इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकता। एक नॉर्मल एक्सपेक्टेशन ये होती है कि एक आम इंसान या नॉर्मल इंसान वो ये एक्सपेक्ट करता है कि वो उसके साथ ना हो तो वो जुल्म करेगा और ना ही उसके साथ जुल्म हो। लेकिन जब आप नार्सिसिस्ट के साथ इंटरेक्ट करेंगे तो वो आपको पर जुल्म भी करेगा और आपको आपके जख्म के लिए मुवर्द इल्ज़ाम भी ठहराएगा। ऐसी सूरत हाल में जिस पर नार्सिसिस्ट जुल्म करता है उसका गुस्सा आना, उसका फ्रस्ट्रेट होना एक नॉर्मल बात है। और उस फ्रस्ट्रेशन में, उस गुस्से में जिसके ऊपर जुल्म होता है, वो यानी नार्सिसिस्ट का जो विक्टिम होता है वो चाहता है, उसकी ख्वाहिश होती है कि उसको इंसाफ मिले और नार्सिसिस्ट को सज़ा मिले। और यहाँ पर एक इंतहाई एक अहम मसला है, और वो मसला ये है कि अगर नार्सिसिस्ट का विक्टिम मुस्तकिल इंतकाम के बारे में सोचता जाएगा तो इस सोच में ही फंसा रह जाएगा और उसकी पूरी ज़िंदगी इसी में गुजर जाएगी। इस तरह वो मायूस होता जाएगा और वो अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाएगा, और ऐन मुमकिन है कि वो कोई ऐसी गलती कर बैठे जो कि उसको नहीं करनी चाहिए थी। इस मकाम पर एक सादा मगर ताकतवर असूल याद रखने की ज़रूरत है, और वो असूल ये है कि जालिम से इंतकाम लेने का बेहतरीन तरीका ये है कि अपनी सलाहियतों में इजाफा किया जाए। इसका मतलब ये है कि अपनी एनर्जीज को, अपनी ताकत को नार्सिसिस्ट से बदला लेने की बजाय अपने अपने आप पे एनर्जी सर्व की जाए, अपनी कैपेसिटी को इंक्रीज़ किया जाए, अपनी पेशा वराना महारत को इंक्रीज़ किया जाए और अपनी तरक्की पे फोकस करने की ज़रूरत है। अगर माशरा आपको इंसाफ नहीं दिला सकता लेकिन आप अपने आप के साथ इंसाफ कर सकते हैं। आपके पास अपनी ज़िंदगी बेहतर करने की सलाहियत मौजूद है। यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट रेडिकल एक्सेप्टेंस का है, और वो कॉन्सेप्ट ये इंतहाई पेनफुल है। ये रेडिकल एक्सेप्टेंस क्या है? वो ये है कि नार्सिसिस्ट ने आप पे जुल्म किया, उसको इंसाफ आपको इंसाफ मिलना चाहिए, लेकिन एक पेनफुल रियलिटी ये है कि अक्सर औकात आपको इंसाफ नहीं मिलेगा और आप कुछ नहीं कर पाएंगे, और आपको इस रियलिटी के साथ रहना पड़ेगा। यानी कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि आपके इख्तियार से बाहर होंगी, और यही एक रेडिकल एक्सेप्टेंस है। जब आप इस रियलिटी को एक्सेप्ट करेंगे तो आप अपनी ज़िंदगी में आगे जा पाएंगे। यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शंस रह सकते हैं। या तो अपनी एनर्जी उस चीज़ पे फोकस करें जिसका या तो आउटकम एम्बिगुअस है, यानी अगर आप इंसाफ पे फोकस करें, अदालतों के चक्कर लगाते रहें और गोल गोल घूमते रहें और अपनी ज़िंदगी के 20-25 साल नार्सिसिस्ट से बदला लेने या के इंसाफ लेने पे लगा दें, या तो वो 20-25 साल आप अपने आप पे लगाएं, अपनी ग्रोथ पे लगाएं, अपने कारोबार पे लगाएं। ये ऑप्शन आपका है। ये आई मीन ये चॉइस आपकी है। दोनों का आउटकम भी डिफरेंट होगा। अगर आप ये सारी एनर्जी अपने आप पे लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी ये है कि आप बहुत ज़्यादा एक ताकतवर इंसान और सक्सेसफुल इंसान बनकर उभरेंगे। जबकि जब अगर आप पूरी ज़िंदगी अपनी नार्सिसिस्ट से बदला लेने पे लगाएंगे तो ऐन मुमकिन है कि आप कुछ भी ना कर पाएं, और ऐन मुमकिन है कि ये आपको मज़ीद थका दे, मज़ीद फ्रस्ट्रेट कर दे, और आप बिल्कुल एक बेकार इंसान बन जाएं। ये एक ऐसा कहना, आ, जैसे मैंने बोला, ये इंतहाई पेनफुल रियलिटी है। ऐसा देखा गया है कि इंतहाई टैलेंटेड लोग, इंतहाई ऐसे ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा पैसा कमाते थे, जिनका चलता फिरता कारोबार था, जो कि अच्छी नौकरियां थी, वो नार्सिसिस्ट के जाल में फंसे। नार्सिसिस्ट ने उसके ऊपर जुल्म किया, नार्सिसिस्ट ने फिर उनको
بدلہ لینے نہیں دیا، یعنی کہ نہ تو عدالت سے بدلہ لینے دیا، یا تو نہ کسی بھی دوسرے پلیٹ فارم سے اس کو بدلہ لینے دیا، اور ایسے لوگوں کی پوری زندگی نارسسسٹ کے سے بدلہ لینے کی حسرت میں گزر گئی۔ تو اگر آپ اس کی زندگی کو ریوائنڈ کر کے دیکھیں تو وہ آپ کو ایسا لگے گا کہ انہوں نے اپنی پوری زندگی اگر وہ اپنے آپ پہ گزارتے، اپنے اس کاروبار پہ گزارتے، تو شاید وہ ایک ڈفرینٹ جگہ پر ہوتے۔ جبکہ ابھی نہ تو ان کے پاس ان کا کاروبار رہا، نہ ان کے پاس ان کی نوکریاں رہیں، اور نہ ہی وہ نارسسسٹ سے بدلہ لے پائے۔ تو اس وجہ سے ایک امپورٹنٹ پیغام اس ویڈیو کا یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ ڈاؤٹ ہے کہ آپ نارسسسٹ سے عدالتی پلیٹ فارم سے یا کسی لیگل پلیٹ فارم سے بدلہ نہیں لے پائیں گے، تو اپنی زندگی پہ فوکس کریں، اپنی صلاحیتوں پہ اضافہ کریں، اپنی ایجوکیشن کو امپروو کریں، اپنی کاروبار کو امپروو کریں، اور اپنی زندگی کے مرکز خود بنیں۔ کسی کو اپنی زندگی کا مرکز نہ بنانے دیں۔ کسی کا مطلب یہ ہے کہ نہ تو کسی شخص کو اپنی زندگی کا مرکز بنانے دیں، نہ ہی کسی شخص سے بدلے کی خواہش کو اپنی زندگی کا مرکز بنانے دیں۔ ایک اور بات میں یہاں پر آپ کے سامنے ریپیٹ کرتا چلوں کہ میرا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ نارسسسٹ کو اپنے اوپر ظلم کرتے دیں۔ اپنی لمٹس کو آپ کو آ، اپنی لمٹس کا تعین کرنا آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ ایسے اگر آپ پہ ایکٹیولی ظلم ہو رہا ہے تو اس کے لیے آپ کو کھڑا ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ بات ان مظالم کے بارے میں ہے جو آپ کے ہو چکے ہیں، لیکن اگر آپ پہ اس وقت ظلم ہو رہا ہے تو آپ کو اس کے لیے آواز اٹھانا، اس کے لیے کھڑا ہونا، اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا، اپنے ارد گرد رہنے والوں کو نارسسسٹ کے ظلم سے ڈیفینڈ کرنا، وہ انتہائی ضروری ہے۔ اپنے آپ کو نارسسسٹ سائڈ پہ کریں۔ لیکن اگر آپ پہ کوئی چیز ہو چکی ہے، کوئی ظلم ہو چکا ہے، کوئی آپ کی پراپرٹی نارسسسٹ اپنے نام کر چکا ہے، تو بہت عین ممکن ہے کہ آپ اسے واپس نہیں لے پائیں گے وہ چیز، تو اس پہ اپنی انرجی ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن ایٹ دا پریزنٹ ٹائم نارسسسٹ سے اپنے آپ کو ڈسٹینس کریں، اس کے ساتھ تعلقات کم تر رکھیں، اگر ممکن ہو تو بالکل اس کے ساتھ تعلقات ختم کر دیں، اور اپنے خیال رکھیں اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیں، اور اگر ضرورت ہو تو اپنے آپ کو تھیراپی اپنے لیے تھیراپی کا بھی انتظام کریں، اور ایک سپورٹیو گروپ کا اپنے لیے انتظام کریں، ایسے دوستوں کا، ایسے رشتہ داروں کے ساتھ اٹھے بیٹھے جو کہ آپ کو سپورٹ پرووائڈ کر سکتے ہو۔ آپ کا نارسسسٹ سے سب سے بہترین انتقام یہ ہے کہ آپ وہ بن جائیں جو کہ نارسسسٹ کبھی خود نہ بن سکا۔ نارسسسٹ کیا نہیں بن سکا؟ نارسسسٹ کبھی بھی ایک کامیاب انسان نہیں بن سکا۔ نارسسسٹ ایک بہتر انسان نہ بن سکا۔ آپ ایک بہتر انسان بن کر دکھائیں۔ نارسسسٹ ایک سائیکولوجیکلی اسٹرانگ، ایک مضبوط انسان نہیں بن سکا۔ آپ ایک مضبوط انسان بن کر دکھائیں۔ نارسسسٹ کبھی ایک مثبت سوچ رکھنے والا انسان نہیں بن سکا۔ آپ ایک مثبت سوچ رکھنے والے انسان بن کر معاشرے میں سامنے آئیں۔ اس ریڈیکل ایکسیپٹینس اور اپنے آپ پہ کام کرنے والے کی وجہ سے آپ ایک ایسی ڈائریکشن میں نکل جائیں گے کہ نارسسٹ آپ ایک امپاورڈ انسان کے طور پر سامنے آئیں گے، اور آپ اپنے اوپر ایسا کام کریں گے کہ نارسسسٹ کبھی فیوچر میں آپ پر ظلم نہیں کر پائے گا۔ اور یہاں پر میں آپ سے اجازت چاہوں گا اور آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کیجئے، اپنے ارد گرد رہنے والوں کے ساتھ اس کو شیئر کیجئے، تاکہ نارسسسٹ کے اس ظلم کے بارے میں اور اس کے مداوع کرنے کے طریقہ کار کے بارے میں لوگوں میں اویئرنیس بنے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔